अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ऑफ फेडरल गवर्नमेंट के बारे में कि फ़ेडरल गवर्नमेंट की क्या ज़िम्मेदारियाँ हैं, क्या इख्तियारात हैं, क्या ज़िम्मेदारियाँ हैं, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। तो बगैर टाइम ज़ाया किए चलिए शुरू करते हैं। रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ऑफ फेडरल गवर्नमेंट। तो इससे पहले कि मैं इसकी ज़िम्मेदारियाँ, इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के बारे में बात करूँ, आपको बताता चलूँ कि फ़ेडरल गवर्नमेंट है क्या। तो इससे पहले की वीडियो में मैं डिस्कस कर चुका हूँ फेडरल गवर्नमेंट किसे कहते हैं। जिन स्टूडेंट्स ने वो वीडियो नहीं देखी तो वो देख सकते हैं, तो फिर भी बताता चलूँ। क्या है कि किसी भी कंट्री में जब कोई हुकूमत बनती है तो एक होती है सेंट्रल गवर्नमेंट, जिसको हम मरकज़ी हुकूमत बोलते हैं, और एक होती है सूबाई गवर्नमेंट, प्रोविंशियल गवर्नमेंट जिसको हम बोलते हैं, जिसको लोकल गवर्नमेंट भी बोला जाता है। जब मुल्क में सेंट्रल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट बनती है तो सेंट्रल गवर्नमेंट यानी कि मरकज़ी गवर्नमेंट जो होती है उसके अपने इख्तियारात होते हैं, और सूबाई गवर्नमेंट जो होती है उसके अपने इख्तियारात होते हैं। ये जो सेंट्रल गवर्नमेंट है यानी कि मरकज़ी हुकूमत जो होती है उसको ये इख्तियार नहीं होता कि वो सूबाई गवर्नमेंट में मदाखलत करे। उसको सेंट्रल गवर्नमेंट को सिर्फ अपना ही काम करना है, और प्रोविंशियल यानी कि लोकल गवर्नमेंट यानी कि सूबाई गवर्नमेंट जो है उसको जो इख्तियारात मिले होते हैं उन्होंने अपना काम करना है। फॉर एग्ज़ाम्पल हमारे पाकिस्तान के अंदर 5 सूबे हैं, 5 प्रोविंस हैं, तो हर प्रोविंस की अपनी अपनी गवर्नमेंट है। सूबा पंजाब की अपनी गवर्नमेंट है, ये सूबाई गवर्नमेंट कहलाएगी। सिंध की अपनी गवर्नमेंट है, ये सिंध की गवर्नमेंट कहलाएगी। तो इसका मतलब पंजाब की जो हुकूमत है उनको जो इख्तियारात हैं वो अपने सूबे में ही इम्प्लीमेंट करेंगे, अपने सूबे के लिए ही काम करेंगे। इसी तरह सिंध की जो हुकूमत है वो अपने सूबे के लिए काम करेगी। अब इन सब को, पाँचों सूबों की हुकूमत को मिलाया गया है और मिलकर बनती है एक सेंट्रल गवर्नमेंट, जिसको हम नाम देते हैं मरकज़ी हुकूमत का। ठीक है, अब मरकज़ी हुकूमत ने देखना होता है कि सूबाई लेवल पे किस तरह का काम हो रहा है, सूबाई हुकूमतें कैसा काम कर रही हैं। ठीक है, तो ऐसा निज़ाम हुकूमत जिसमें एक मरकज़ी हुकूमत हो, एक सेंट्रल गवर्नमेंट हो और एक सूबाई हुकूमत हो, उसको हम नाम देते हैं फेडरल गवर्नमेंट का। वो हुकूमत कौन सी होती है? फेडरल गवर्नमेंट। ये तो समझ में आ गया आपको कि फेडरल गवर्नमेंट का काम क्या है, फेडरल गवर्नमेंट है क्या। ठीक है, अब इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या है, फेडरल गवर्नमेंट का काम क्या होता है, क्या ज़िम्मेदारियाँ होती हैं। फेडरल गवर्नमेंट की ज़िम्मेदारियाँ होती हैं कि मुल्क के अंदर जितने भी अफेयर्स, जितने भी मामलात हैं, जो कुछ भी मैटर्स हैं, उनको देखा जाता है कि क्या हमारा मुल्क जो है, हमारी कंट्री जो है, वो बेहतरी की तरफ जा रही है कि नहीं। ओके, जितनी भी प्रोविंशियल गवर्नमेंट होती हैं, जितनी भी सूबाई हुकूमतें होती हैं, देखा जाता है कि ये सारी की सारी सूबे की जो हुकूमतें हैं, सूबाई हुकूमतें जो हैं, सूबाई गवर्नमेंट जो है, क्या ये अपना काम बेहतर तरीके से कर रहे हैं या नहीं, क्या मुल्क के लिए बेहतरी हो रही है या नहीं। इसकी ज़िम्मेदारी होती है कि लोगों पर टैक्स को अप्लाई करना और लोग जो है उस टैक्स को पे करें ताकि मुल्क की डेवलपमेंट में बेहतरी आए। इसका काम होता है कि मुल्क के अंदर होने वाले जितने भी मामलात हैं और मुल्क के बाहर के मामलात जो हैं इनको निपटाना, मुल्क के अंदरूनी और बैरूनी सारे के सारे मामलात को देखना फेडरल गवर्नमेंट का काम है। मुल्क के अंदर होने वाले जितने भी कारोबार हैं जो गवर्नमेंट लेवल के हैं उनको इम्प्रूव करने का काम, मुल्क की कंडीशन को बेहतर करना, देखना कि अगर मुल्क की हालत, अगर मुल्क किसी भी किस्म के क्राइसिस का शिकार हो रहा है, बहरान का शिकार हो रहा है, तो अपनी कंट्री को किस तरह से इस क्राइसिस से बाहर निकाला जाए, ये फेडरल गवर्नमेंट की ज़िम्मेदारी है। तो चलिए अब इसको वन बाय वन हर एक को डिस्कस करते हैं लफ्ज़ी तौर पर कि रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या हैं। पॉइंट नंबर 1 पे पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी, फेडरल गवर्नमेंट डील्स विद द मैटर्स दैट अफेक्ट द होल ऑफ कंट्री।
فیڈرل گورنمنٹ جو ہے یہ دیکھتی ہے کہ ہمارے ملک پر اثر انداز ہونے والے جو کوئی بھی معاملات ہیں ان کو بہتر کیا جائے. اگر کسی بھی قسم کے کام کا ہمارے ملک پر اچھا اثر پڑ رہا ہے تو اس کو زیادہ بہتر کیا جائے, اور اگر ٹھیک نہیں پا رہا تو اس کو ختم کیا جائے. نمبر 2, آل پروونشل گورنمنٹس آر رسپانسبل ٹو دی فیڈرل گورنمنٹ. جتنی بھی صوبائی حکومتیں ہیں وہ رسپانسبل ہوتی ہیں فیڈرل گورنمنٹ کی, یعنی کہ صوبے کی جو حکومت ہے اس نے فیڈرل گورنمنٹ کو بتانا ہوتا ہے کہ ہمارا کام ٹھیک ہو رہا ہے. سینٹرل گورنمنٹ ہے, مرکزی حکومت ہے, صوبائی حکومت کو دیکھے گی کہ کیا یہ اپنے صوبے میں کام اچھا کر رہے ہیں یا نہیں. اگر نہیں کر رہے تو امپروو کریں, ان کو بتایا جائے کہ یہاں پر تمہاری مسٹیک ہے, اسے بہتر کرو. اوکے. نمبر 3, دی فیڈرل گورنمنٹ لکس آفٹر دی فائنانس, ڈیفینس, کمیونیکیشن اینڈ فارن افیئر آف آر کنٹری. ہمارے ملک کے خزانے سے ریلیٹڈ, ہمارے ملک کی حفاظت سے ریلیٹڈ, ہمارے ملک کے اندر جو کمیونیکیشن ہو رہی ہے ایک ملک سے دوسرے ملک کے ساتھ, جتنے بھی فارن افیئرز ہیں, جتنے بھی دوسرے بیرونی معاملات ہیں, ان سب کو نپٹانے کے لیے جو گورنمنٹ ہے وہ ہے فیڈرل گورنمنٹ, جس کو ہم وفاقی نظام حکومت کہتے ہیں. نمبر 4, دی فیڈرل گورنمنٹ ڈیسائیڈز دی پریارٹیز فار اسپینڈنگ پبلک منی. جو عوام سے پیسہ لیا جا رہا ہے ٹیکس کی صورت میں, جب ہم ٹیکس لیتے ہیں جب ہم ٹیکس دیتے ہیں تو گورنمنٹ دیکھتی ہے کہ عوام سے جو پیسہ آ رہا ہے اس کو ملک کے لیے کس طرح استعمال کرنا ہے, یہ فیڈرل گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے. نمبر 5, اٹ ڈیسائڈز ہاؤ مچ ٹیکس دی پیپل نیڈ ٹو پے ٹو میٹ دی کاسٹ آف رننگ دی کنٹری. فیڈرل گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ کتنا ٹیکس لوگ ملک کے اندر پے کریں گے تاکہ ہم اپنے ملک کو اچھے طریقے سے چلا سکیں, اپنے ملک کے ڈیولپمنٹ کو بہتر بنا سکیں, اپنے ملک کے اندر اچھے اچھے کاروبار جو ہیں ان کو سٹارٹ کیا جا سکے, اپنے ملک کے اندر جو ہے اس بے روزگاری کو ختم کیا جا سکے ان ٹیکسز کو لے کے. فیڈرل گورنمنٹ کی ذمہ داری میں آتا ہے کہ لوگوں کے اوپر ٹیکس اپلائی کیے جائیں, اور وہ ٹیکس کی صورت میں جب وہ ہمیں پیسہ دیں تو ملک کی ڈیولپمنٹ جو ہے اس کو انکریز کیا جائے, ملک کو امپروو کیا جائے, ملک کے خزانے جو ہے وہ بھرے جائیں اور ملک کو اچھے طریقے سے چلایا جائے. نمبر 6, اٹ ڈراز اپ پلانز فار امپروونگ دی کنڈیشن آف دی کنٹری. فیڈرل گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ وہ پلان کرتی رہتی ہے ملک کی کنڈیشن کو امپروو کرنے کے لیے, ملک کو بہتر کرنے کے لیے. اگر ہمارا ملک کسی بھی قسم کے کرائسس کا شکار ہونے جا رہا ہے تو اس کے لیے پلان کیا جائے کہ اس کرائسس سے کس طرح سے بچا جائے گا, اس کرائسس سے کس طرح سے باہر نکلا جائے گا. مطلب ان شارٹ, مختصر ورڈ میں اگر ہم کہیں تو فیڈرل گورنمنٹ کیا ہے, ایسی گورنمنٹ جو ملک کی بہتری کے لیے کام کرے, ملک کو امپروو کرنے کی کوشش کرے, ملک کے اندر ہونے والے جتنے بھی معاملات ہیں ملک کے اندرونی اور بیرونی معاملات کی طرف نظر رکھتی ہے, ملک کی اکنامک کنڈیشن کو بہتر کرنے کے لیے کام کرتی ہے, ملک کو بہتر چلانے کے لیے کام کرتی ہے. تو یہ تھا آج کا ہمارا لیکچر جس میں ہم نے بات کی فیڈرل گورنمنٹ کے بارے میں اور اس کی رسپانسبلٹیز کے بارے میں. آئی ہوپ کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. لائک دس ویڈیو, شیئر دس ویڈیو اینڈ کومنٹ بلو دس ویڈیو if you have any question. Thanks for watching. Subscribe Focus Group. اللہ حافظ.